नाउ द वैल्यू ऑफ ओरिजिनल थिंग्स, नाउ द वैल्यू ऑफ ओरिजिनल थिंग्स, जो हकीकी चीज होती है उसकी अहमियत जाने। इंक ना हो और इस तरह के बॉल पेन दुकानदार अपने पास काफी सारे रख ले, आप जाके 2 रुपए का भी लोगे? जो 20 रुपए की चीज है वो क्या 2 रुपए की भी लोगे? यानी आप ये ऊपर वाला कवर नहीं लेना चाहते, आप इसका वो मेटल वाला हिस्सा नहीं लेना चाहते। असल क्या चीज थी इसके अंदर? इंक थी, जिसकी वजह से आप लेना चाहते हैं। देखो, अगर मोबाइल के अंदर बैटरी ना हो, मोबाइल के अंदर बैटरी ना हो तो क्या गेम खेल सकते हो? तस्वीर बना सकते हो, वीडियो बना सकते हो, कुछ भी नहीं कर सकते। असल चीज क्या थी? बैटरी। बैटरी होगी तो सारे काम कर लोगे। एक जानवर मर जाए और मोटा हट्टा कट्टा ले लोगे आप 2-3 लाख रुपए का। आ तो कह रहे गोश्त तो उसके अंदर है। मरे हुए जानवर में गोश्त होता है कि नहीं होता? होता है ना। तो वो 1 लाख 2 लाख 3 लाख का ले लो, उसकी चमड़ी भी बहुत खूबसूरत है, सींग भी बहुत अच्छे हैं, गोश्त भी बहुत ज्यादा है, खरीद लोगे? नहीं खरीदोगे। तो असल कीमत किस चीज की थी? जो उसके अंदर सांस चल रही थी, जो उसके अंदर जान थी, उस जान की कीमत ज्यादा थी। किसकी कीमत ज्यादा थी? उस जान की कीमत। हम ओरिजिनल चीज नहीं देखते, हमें ये नहीं पता चलता असल चीज क्या है। असल चीज की कीमत नहीं लगा रहे होते, हम बेकार चीज की कीमत लगा रहे होते हैं। और वो बेकार चीज की कीमत अब लगा तो देते हैं, लेकिन वो बेकार जो चीज होती है वो असल में होती ही बेकार है और उसने बाद में बेकार ही हो जाना होता है। और जो ओरिजिनल चीज है उसकी हम कीमत या अहमियत को पहचानते नहीं है। यही हमारे साथ मसले मसाइल है। किताबें ले आते हैं, हमें लगता है किताबों की अहमियत है। किताबों की अहमियत नहीं है। किताबों के अंदर जो इल्म दिया हुआ है उस इल्म की अहमियत है। किताबों के अंदर जो इल्म दिया हुआ है उस इल्म की अहमियत है। आपने उस इल्म की अहमियत को नहीं जाना। बिल्डिंग बहुत अच्छी बना लेते हो, खूबसूरत बना लेते हो, चमकदार बना लेते हो, लेकिन उसके अंदर माहौल नहीं होता, उसके अंदर जिंदगी नहीं होती, उसके अंदर रौनक नहीं होती, तो उस बिल्डिंग का अचार डालोगे? उस बिल्डिंग का तो कोई फायदा नहीं है। एक महल हो वो सुनसान पड़ा हो, एक झोंपड़ी है उसमें हंस खेल रहे हो बच्चे, तो कौन सी चीज ज्यादा बेहतर है? वेरी गुड। अब यहाँ पे आपको असल चीज समझ में आई है। असल चीज खुशी है। जिस चीज के अंदर खुशियां मौजूद हैं वो असल है। जिसमें खुशियां नहीं है और रंग रोगन लगा दो या बहुत वीआईपी सा बना दो, उसकी तो कोई अहमियत नहीं है। अब आपके अंदर क्या अहमियत है ज्यादा? मेरे अंदर और आप सबके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा अहम चीज क्या है? हमने कहा है ना कि नाउ द वैल्यू ऑफ ओरिजिनल थिंग, जो असल चीज है उसकी अहमियत को जाने। असल चीज, तो हम सब के अंदर असल चीज क्या है? वेरी गुड। अली अकबर के लिए क्लैपिंग करो। जान। हम कह रहे हैं कि कपड़े तो आते रहेंगे जाते रहेंगे, कितने पहने कितने उतारे, कितने और हम पहनेंगे, कितने और उतर जाएंगे, लास्ट में कफन भी आ जाएगा। लेकिन कपड़े तो चेंज होते गए, कपड़े तो चेंज होते जा रहे हैं। छोटे शुरू में गोश्त कम था, हड्डियां भी छोटी थी, खून भी कम था, ऐसे ऐसे हड्डियां बड़ी होती गई, गोश्त ज्यादा होता गया, बाल निकलते गए, दांत निकलते गए, और इसी तरह से खून भी बढ़ता गया, सब कुछ होता गया। फिर बुढ़ापे के अंदर फिर झुर्रियां पड़ जाएंगी, फिर ये चमड़ी सुकड़ने लग जाएगी, हड्डियां कमजोर होने लग जाएंगी, खून कम होने लग जाएगा। ये तो सब कुछ उलट होने लग गया। फिर भी अहमियत किस चीज की है? अगर वो जिंदा है तो अभी उसके अंदर जान मौजूद है तो उसकी अहमियत है। लोग उसकी कदर कर रहे होते हैं, लोग उससे कोई हिसाब किताब होता है या जो भी काम होता है उसको याद रखते हैं। जब एक बंदा मर गया, उसकी दौलत किस काम की, उसके कपड़े किस काम के, उसकी चमड़ी किस काम की, उसकी कोई भी चीज़ है, जो भी उसने ज़मीन वगैरह बनाई होगी या रेलगाड़ियाँ बनाई होगी, बहुत सारी बड़ी बड़ी दुकानें बनाई होगी, किसी चीज़ की होगी वो। अब अगर आप परेशान हो रहे हो तो परेशान किस बात पे हो रहे हो? खाना सही नहीं है, इसका खाना बहुत अच्छा है, मेरा खाना अच्छा नहीं है, इसके कपड़े बहुत अच्छे हैं, मेरे कपड़े बहुत अच्छे नहीं है, इसका रंग बहुत गोरा है, मेरा रंग गोरा नहीं है, या उसका कद मतलब अच्छा है और मेरा कद बहुत ज़्यादा छोटा है, या कद बहुत ज़्यादा लंबा है, इस बात पे परेशान हो। उसके पास पैसे ज़्यादा, मेरे पास पैसे कम है, इस बात पे परेशान है। उसका घर बहुत अच्छा है, मेरा घर बहुत छोटा है, इस बात पे परेशान है। उसके घर में अफराद ज़्यादा है, मेरे घर में फर्द कम है, इस बात पे परेशान है। किस बात की परेशानी? परेशानी तो होनी भी नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि ओरिजिनल चीज, असल चीज क्या है आपके पास? वेरी गुड, जान। और वो अल्लाह ताला ने अभी बरकरार रखी हुई है। अभी तो जान अल्लाह ताला ने नहीं खींची आपकी। अगर जान है आपके अंदर तो सारा जहान है। एक अगर आपके अंदर जान है तो सारा जहान है। आप देख सकते हो, सुन सकते हो, चख सकते हो, बोल सकते हो, खा सकते हो, पी सकते हो, उठ सकते हैं, बैठ सकते हैं, सब कुछ कर सकते हो ना। तो सबसे ज्यादा अहमियत किसकी है? अगर ये जान निकल जाए, रूह निकल जाए, सांस निकल जाए, फिर तो चले रोए पछताए, लेकिन उसमें रोना पछताना क्या? वो तो मर गए। मरने के बाद क्या रोना पछताना? तो वो जो एक इंसान जो होता है, सही मायनों में इंसान, जो अल्लाह पे भरोसा करने वाला इंसान है, वो कभी इस तरह से परेशान नहीं होता दुनियावी चीज़ों की बुनियाद पर। जो दुनियावी चीज़ें हैं उसमें परेशान कौन होता है? जो दुनिया का होके रह जाता है, जो दुनिया की चीज़ों को देखता है, दुनिया के कपड़े देखता है, दुनिया के खाने देखता है, दुनिया वालों के जो पैसे वगैरह वो देखता है, दुनिया की रंगत वगैरह को देखता है, दुनिया के कद वगैरह को देखता है। समझ में आ गई?
جو اللہ کا ہو جاتا ہے, جو اللہ تعالیٰ کی صحیح معنوں میں معرفت حاصل کر لیتا ہے, اللہ تعالیٰ کو جو پہچان لیتا ہے, اسے سمجھ میں آ جاتا ہے یہ سارا کھیل تماشا جو ہے یہ تھوڑے وقت کے لیے دنیا میں سجایا گیا ہے, اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اچھے اچھے کپڑے پہننا ہی سب کچھ تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تو جنت سے منگوا سکتے تھے. ایک اشارے کی دیر تھی نا, ایک اشارے میں اوپر سے آ سکتے تھے کہ نہیں آ سکتے جنت سے کپڑے. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہ کپڑا پھٹتا تھا وہاں پہ کیا کر لیتے تھے, پیون کا مطلب ہے کپڑے کے اوپر ایک دوسرا کپڑا رکھ کے سلائی کر لینا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتی مبارک جب تھوڑی سی ٹوٹ جاتی تھی اس کو خود ہی اپنے ہاتھ سے سلائی کر لیتے تھے. جوتی جنت سے نہیں آ سکتی تھی. بھوک کی وجہ سے پیٹ کے اوپر 2 پتھر باندھے تھے, 2 پتھر باندھے ہیں بھوک کی وجہ سے. کیا جنت سے کھانے نہیں آ سکتے تھے؟ بچوں سب کچھ آ سکتا. چھوٹے چھوٹے بچوں نے پتھر مار کے لہو لہان کر دیا تھا, دان مبارک شہید کر دیے تھے. تو کیا اللہ وہ جب فرشتے آ گئے تھے, فرشتے تو باقاعدہ آ گئے تھے نا, بس صرف اجازت مانگ رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ اجازت دیں تو پوری بستی کو مسل کے رکھ دیں, 2 پہاڑوں کے درمیان مسل کے رکھ دیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا تھا, منع کر دیا تھا, نہیں بدلہ لیا. اور ہم بدلے لینے لگ جاتے ہیں, اس نے مجھے یوں کر دیا, اس نے مجھے یوں کر دیا, سر اس نے مجھے یوں کر دیا. اب وہ شکایت کا مطلب کیا ہے کہ آگے سر اس کو تھپڑ ماریں گے, مجھے بیٹھ کے بڑا مزہ آئے گا, مجھے سکون آئے گا کہ اس کو سر نے تھپڑ مارے. یہ تو پھر وہ کافروں والی علامتیں ہیں نا, یہ تو کافر کرتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو ایسا نہیں کرتے تھے نا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو معاف کر دیا کرتے تھے. آپ کے اندر قوت مدافعت ہی نہیں ہے, آپ معاف ہی نہیں کرنا سیکھا. آپ نہ گھر والوں نے سکھایا نہ ہم نے سکھایا. ہمارا بھی قصور ہے, گھر والوں کا بھی قصور ہے. آج سے ہم بھی سکھائیں گے, آپ کے گھر والے بھی سکھائیں گے, اور آپ سیکھنے کا ذہن بنا لو. چھوٹی چھوٹی باتوں کو معاف کر دیا کرو. اصل چیز تو روح ہے, اصل چیز تو آپ کے اندر سانس ہے. سانس تو بحال ہے, چوٹ لگ گئی ہے دوبارہ صحیح ہو جائے گی, انگلی ٹوٹ گئی ہے دوبارہ صحیح ہو جائے گی, پیسے کسی نے چھین لیے نکال لیے یا کچھ بھی گم ہو گئے ہیں وہ دوبارہ آ جائیں گے. آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ چلتے چلتے کسی جگہ سے کچھ کپڑا وغیرہ پھٹ گیا وہ دوبارہ آ جائے گا. چلتے چلتے گر گئے, چوٹ لگی, یا کسی نے گرا دیا, چوٹ لگی ہے, تھوڑی دیر کے لیے معاف کر دو. کیا ہے, تھوڑی سی چوٹ لگی اس کے بعد صحیح ہو جاؤ گے. آپ تو ویسے بھی تو گر جاتے تھے بغیر کسی وجہ کے, یعنی کہ کوئی دھکا نہیں دیتا, بارش ہوتی ہے پھسلن ہوتی ہے, پھسلن کی وجہ سے گر جاتے, چوٹ تو ادھر بھی لگ جاتی ہے. تو پھر کیا کر لو, میں ادھر پانی پی رہا ہوں, تھوڑا سا پانی میں ایسے پھینکنے لگا ہوں اور ان کے کپڑوں پہ چلا جائے اور یہ شور مچا دے, کپڑے گیلے کر دے, کپڑے گیلے کر دیے اور ڈانٹ پڑوا دے, یعنی 3-4 تھپڑ لگوا دے. اب 3-4 تھپڑ سے اسے خوشی مل گئی. اب اس کے بعد گھر جا رہی ہو اور اس کے بعد بارش ہو جائے, بارش میں تو پورے کپڑے بھیگ گئے. اب بدلا لو, بادلوں کو جا کے جوتیاں مار لو گے. بچوں یہ مسئلے کے حل نہیں ہوتے. پانی گر گیا تو خشک بھی ہو جائے گا, چوٹ لگ گئی تو صحیح بھی ہو جائے گی. لیکن جب پیار سے جواب دو گے تو اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے بجائے بدلہ لینے کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بدلہ لینا نہیں سکھایا. بدلہ لے سکتے ہیں لیکن سکھایا نہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. آپ کے پاس طاقت بھی ہے, بدلہ لے بھی سکتے ہیں, پھر بھی بدلہ نہ لیں, معاف کر دیں. کیونکہ اصل چیز کیا ہے, جان, روح, سانس. یہ اگر آپ کی چلے گی, سانس اگر چلے گی تو پھر کیا کرو گے؟ پھر تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. پھر جس کپڑوں پہ اتراتے تھے کہ مہنگے کپڑے تھے اور مہنگے کپڑے پہ پانی پھینک دیا, وہ کپڑے تو اس دنیا میں رہ جائیں گے. پیسوں کی وجہ سے کسی کو مارا ہے, پیسے بھی دنیا میں رہ جائیں گے. زمینوں کی وجہ سے قتل نہیں کر دیتے لوگ کہ ہمارا بننا بولتے ہیں, وہ جو ایک کنارا سا ہوتا ہے بننے کے اوپر, وہ تھوڑا سا اس طرح کرتے کرتے وہ اپنی طرف لے لیتے ہیں لوگ. 2 زمینیں ہوتی ہیں نا ساتھ ساتھ, تو ادھر سے وہ مارتے رہتے کچھ حصہ اپنے کمزور بھائی کا, یعنی کہ جو بھائی ذرا کمزور ہوتا ہے کہ یہ لڑ تو سکتا نہیں ہے, چلو اس کی زمین اپنی طرف لے لیتے ہیں. بس 1-2 چند انچ وغیرہ کی ہوتی ہے, وہ اس طرح اپنے طور پہ کرنے لگ جاتے ہیں. بعد میں لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں, قتل ہو جاتے ہیں, 7 بندے قتل ہو جاتے ہیں صرف ایک چھوٹی سی اس چیز کے بدلے, جو مٹی کا ایک چھوٹا سا حصہ ہوتا ہے, اور وہ تو ادھر ہی پڑا ہوا ہے. 7 بندے تو گئے دنیا سے, اور یعنی کہ قبر کے اندر, مٹی کے اندر چلے گئے نا. کوئی فائدہ ہوا؟ وہی بیٹھ کے صلح کر لیتے, چلے تھوڑی کیا اور زیادہ کیا, اتنی زمین تو پڑی ہے, چلو اس نے لے لی تو لے لی, رکھ لے, اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ مجھے دے دے گا اجر جو دینا ہے. سب سے زیادہ اہم کیا چیز ہے ہمارے اندر؟ جان ہے, روح ہے. ٹھیک ہے, جب تک وہ موجود ہے تو اس کا مطلب ابھی ہمارا کچھ بھی نہیں بگڑا. اگر کسی نے گھر چھین لیا ہے تو وہ فزیکل ایک چیز ہے, وہ دوبارہ مل سکتی ہے. زمین چھین لی ہے وہ مل سکتی ہے, کپڑے چھین لیے وہ مل سکتے ہیں, روٹی چھین لی ہے وہ مل سکتی ہے. اگر جان چھین لی, روح چھین لی, سانس نکل گیا, پھر کیا رہ گیا آپ کے پاس؟ پھر کچھ بھی نہیں. پریشانی کیا ہے؟ ہوم ورک نہیں کیا, یہ پریشانی ہے. سبق یاد نہیں ہے, یہ پریشانی ہے. نمبر کم آ جاتے کسی سے, یہ پریشانی ہے. پیسے تھوڑے ہیں اور سہیلی کے پاس زیادہ ہیں, یہ پریشانی ہے. تو پریشانی کیا ہے؟ ویری گڈ. سیرت کے لیے کریپنگ کرو, سیرت کے لیے کریپنگ کرو. اگر صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ پہ آپ کو ایمان ہے تو فی الحال کوئی پریشانی ہے ہی نہیں, کوئی پریشانی ہے ہی نہیں. لیکن پھر بھی اگر پریشان ہو تو پھر سمجھ لو کہیں نہ کہیں نا امیدی ہے, اور نا امیدی کفر ہے. اسلام کے اندر نا امیدی
कुफर है, ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। और अगर आप खुश हैं इसका मतलब वाकई आप अल्लाह ताला पे ईमान रखते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने ही सब कुछ देना है, अल्लाह ताला ने ही सब कुछ लेना है। और हम नाराज हैं या हम परेशान हैं, इसने ये चीज़ छीन ली, उसने वो कर दिया, उसने गाली दे दी, उसने बदनाम कर दिया, उसने इल्ज़ाम लगा दिया, उसने ये पकड़वा दिया, उसने छिनवा दिया, मतलब क्या क्या पता नहीं सोचते रहते हैं। ऐसा करते हैं ना? करते हैं ना? मैं अगर हाथ मार के ये दीवार गिरा दूं तो जो इसका मालिक होगा वो थप्पड़ थप्पड़ मारेगा, डंडे मारेगा। लेकिन जैसे रात को आंधी, और वो कल रात को, परसों रात को जब आंधी वगैरह तूफान वगैरह आए थे ना, उस तूफान और आंधी से अगर ये टूट जाए, गिर जाए, तो फिर वो क्या करेगा? तो पहले यही सोच लिया करो, जब आपके साथ कुछ हो गया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से होता तो फिर क्या करते? कुछ नहीं ना। तो अभी भी वो अल्लाह के बंदे ने किया है ना, अल्लाह के बंदे ने कुछ कर दिया, अगर उसने ज्यादती की है, गलत किया है, तो अल्लाह ताला इसके बदले में आपको ज्यादा अजर देगा, ज्यादा अजर देगा। लेकिन अगर आपका कसूर था फिर उसने किया, फिर तो वैसे ही बदला पूरा हो गया उसका, बस जान छूटी। अब बात समझ आ रही है? यस सर। इज्जत नफ्स को बरकरार रखा करो बच्चों। परेशानी की कोई भी बात नहीं होती, मेरे बाल छोटे, इसके बाल बड़े, मेरा पेट मोटा, उसका पेट छोटा, ऐसी कोई बात नहीं होती। ठीक है, मेरे 3 दांत टूटे हुए हैं, उसके 2 दांत टूटे हुए हैं, इसके 32 दांत है, उसके मोती जैसे दांत है, मेरे सोने जैसे पीले पीले गंदे गंदे दांत है। तो ये ऐसी बातें नहीं सोचनी आपने। अपने आप को साफ सुथरा रखना है, बेहतर रखना है। अल्लाह ताला ने जब तक आपको सांस दी है तब तक आपके पास चांस है। सांस है तो चांस है, चांस का मतलब मौका। आपके पास अभी भी मौका है। आप अपने आप को खूबसूरत बना सकते हो, अपने आप को साफ सुथरा बना सकते हो, अपने आप को पढ़ा लिखा बना सकते हो, अपने आप को बेहतरीन बना सकते हो, अपने आप को इज्जत वाला बना सकते हो। ठीक है, अपने आप को मज़ाहिया बना सकते हो, अपने आप को कुछ भी आप बना सकते हो जब तक आपके अंदर सांस है।